अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट कोलीग फ्रेंड्स। अस्सलाम वालेकुम। जितने भी केपी के स्टूडेंट है, टीचर है और केपी के बाहर जो पाकिस्तान में है थ्रू आउट द कंट्री, उनके लिए उन सब के लिए मैं सलाम पेश करता हूँ सबसे पहले। उसके बाद मैं अपना इंट्रोडक्शन कराना चाहता हूँ। मेरा नाम यूसुफ खान खटक है और एमएससी कायद आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से की है। ठीक है। और पाकिस्तान के टॉप यूनिवर्सिटी है, ज़्यादातर लोग इनको जानते हैं। उसके बाद एमफिल जो है नेशनल सेंटर ऑफ एक्सेलेंस एंड फिज़िकल केमिस्ट्री, पेशावर यूनिवर्सिटी में एक सेंटर है, वहाँ से की है। उसके बाद पीएचडी जो है वो अब मैं पीएचडी का स्कॉलर हूँ, पीएचडी इन प्रोग्रेस है। और वो कहाँ से है? नेशनल सेंटर ऑफ एक्सेलेंस इन फिज़िकल केमिस्ट्री, यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर। तो ये भी उसी सेंटर से है पीएचडी इंशाल्लाह। उसके अलावा जो है पीएचडी का जो मेरा प्लान है वो मेरा जो आजकल लिथियम आयन बैटरीज वगैरह है इस पे मैं काम करना चाहता हूँ। तो मेरा प्रोजेक्ट उसी तरफ है, इंशाल्लाह मैं उस पे काम करूँगा। उसके बाद इंट्रोडक्शन के बाद मैं आपको ये बताता चलूँ कि मैं टीचिंग कहाँ कहाँ कर चुका हूँ। ठीक है, तो उनको आपको इसके बारे में आइडिया हो। टीचिंग जो है वो मैं अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे अच्छे अदारों में कर चुका हूँ। सबसे पहले 2010 से लेकर 2014 तक मैं इस्लामिया कॉलेज, यूनिवर्सिटी पेशावर, यहाँ पे मैं टीचिंग कर चुका हूँ 2010 से लेकर 2014 तक। फिर 2014 में मैं जो है गवर्नमेंट और इससे ऑनवर्ड अभी तक मैं गवर्नमेंट कॉलेजेस में पढ़ाता हूँ। केपी गवर्नमेंट कॉलेजेस, केपी खैबर पख्तूनख्वा के जो कॉलेजेस है इसमें मैं 2014 से ऑनवर्ड अभी तक पढ़ाता हूँ। पहला पोस्टिंग मेरा गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज कोहाट में था। उसके बाद फिर दरा अदम खेल डिग्री कॉलेज, उसके बाद जमरोद कॉलेज। ये केपी में जगह हैं, शायद बाहर लोग नहीं जानते हैं, केपी से बाहर जो लोग हैं, लेकिन ये मेरा कॉलेजेस लेवल पे टीचिंग है जहाँ पे मैंने इंटर को भी टीच किया और 20 लेवल को भी टीच किया। उसके बाद जो मैं बताना चाहता हूँ आपको वो ये है कि मैं स्टूडेंट्स के लिए स्टूडेंट राइट्स के लिए मैं क्या करना चाहता हूँ और क्या कुछ अभी तक कर चुका हूँ। तो सबसे पहले बात यह है कि स्टूडेंट्स राइट्स और मेरा जो रिश्ता है वो कोई नया रिश्ता नहीं है। स्टूडेंट राइट्स के लिए मैं हमेशा काम कर चुका हूं और करूंगा इंशाल्लाह। सबसे पहले मैं थोड़ा सा आप लोगों को ब्रीफ इन्फॉर्म कर दूं। ईटा 2018 का टेस्ट आउट हुआ था, लीक हुआ था, तो उस पर मैंने बड़ा स्टैंड लिया था। तो आप सर्च कर सकते हैं, मैंने उन पे इतना स्टैंड ले लिया थ्रू आउट द प्रोविंस। कोई भी गवर्नमेंट प्रोफेसर सामने नहीं आया था जैसे कि मैं आया था। वो इसलिए आया था, सिर्फ एक ही मकसद था मेरा। मैं चाहता था कि स्टूडेंट्स को, डिजर्विंग स्टूडेंट को राइट्स मिले। तो वो टेस्ट अल्हम्दुलिल्लाह फिर कैंसिल हुआ। मैंने उस पर वीडियो की थी, मैंने उनको बताया था कि टेस्ट आउट हो चुका है, मेरे पास प्रूफ है, स्टूडेंट ने कांटेक्ट किए थे मेरे मेरे साथ। तो मैंने उन पे स्टैंड ले लिया। अल्हम्दुलिल्लाह वो टेस्ट फिर कैंसिल हुआ, दोबारा टेस्ट हुआ, मेरिट पे लोग आ गए। ठीक है, तो सबसे पहले ईटा जो है इस पे मैंने बड़ा स्टैंड लिया है और लेता रहता हूं हमेशा के लिए। ठीक है, दूसरी बात यह है जो पीएमसी 2020 में बन गया, 2020 में जो पीएमसी बन गया, नेशनल एमडिकेट का सिस्टम आने लगा। तो नेशनल एमडिकेट का सिस्टम जब आने लगा तो थ्रू आउट द कंट्री, पंजाब से लोग थे, सिंध से भी लोग थे, बलूचिस्तान से भी थे और केपी से भी थे। तो केपी से जो लोग थे उनमें मैं भी एक हिस्सा था। तो आई वॉज ओनली प्रोफेसर, मैं सिर्फ वाहिद एक टीचर था, प्रोफेसर था। बाकी सारे लोग मेडिकल कॉलेजेस के एडमिनिस्ट्रेशन से और जो प्रोविंशियल बॉडी है, मसलन पंजाब के जो टेस्ट लेने वाली बॉडी है यूएचएस, इसी तरह हमारी केपी में ईटा है, तो वहाँ के कुछ तीन तीन चार चार लोग मौजूद थे। मैं थ्रू आउट कंट्री एक प्रोफेसर था कि मैं उस कॉन्फ्रेंस में मौजूद था।
یہ 2020 میں جو کانفرنس ہوئی تو اس میں جو پالیسی تھی میں ان کے ساتھ اگری نہیں تھا، کے پی کے لوگ تقریباً سارے اگری نہیں تھے، تو ہم نے انہوں نے کہا کہ جو اسٹوڈنٹ کے رائٹ کی بات ہونی چاہیے، غریب اسٹوڈنٹ بھی سامنے آنا چاہیے، جو ٹیسٹ کا کرائٹیریا تھا وہ اچھا نہیں لگا ہمیں، تو پھر ہم نے ان کا بائیکاٹ بھی کیا، پہلے دن کانفرنس اٹینڈ کی، سیکنڈ تھرڈ ڈے ہم نے اٹیمپٹ بھی نہیں کی، تو وہ بعد میں جب ٹیسٹ ہو گیا 2020 میں ایم سی کا نیشنل امٹیکیٹ ٹیسٹ، تو بہت سارے لوگوں کے اعتراضات، اسٹوڈنٹ کے جلوس، سٹرائکس آ گئے، تو وہی تحفظات جو میں سوچ رہا تھا وہی تحفظات سامنے آ گئے، اینی ہاؤ اسٹوڈنٹ کے لیے یہ میں کر چکا ہوں اور ابھی بھی کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ تھرڈ نمبر پہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اسٹوڈنٹس 2011 میں 12 میں اکیڈمکس ٹیچنگ کو نکلا ہوں، تو چیمپئن سیریز کے نام سے آف بکس، تو یہ جو کتاب کی سیریز ہے میں اس کو 2012-13 میں نے لکھ دیا۔ اس کے لکھنے کی وجہ بھی یہی تھا کہ بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے تھے کہ جن کو کچھ کویسچن میں جب پرابلم ہوتا تھا تو وہ کویسچن کو کیا کرتے تھے، سینڈ کرتے تھے میسج پہ، واٹس ایپ پہ، اس وقت واٹس ایپ آئی تھنک ریئر تھا، لیکن میسج پہ یا واٹس ایپ پہ تو ان کو جواب دینا اور ان کو اسی انداز میں سمجھا دینا بڑا مشکل ہوتا تھا، تو میں نے سوچا کہ میں ایک ایسا کتاب لکھوں کہ جس میں ٹاپک وائز ایم سی کیوز ہو، ٹھیک ہے، چیپٹر اور پھر چیپٹر کے اندر ٹاپک وائز ہو، اور ہر ٹاپک کے ساتھ جو ایم سی کیوز ہے ان کے اینڈ میں ہینڈس اینڈ سولوشن موجود ہو، تاکہ اسٹوڈنٹ کو مشکل کویسچن کو سمجھنے کے لیے وہ ہینڈس کو آ جائے اور وہاں سے دیکھتے جائے اور تھوڑا سا ان کو حوصلہ ملے اور وہاں سے ان کو گائیڈ لائن ملے، تاکہ اسٹوڈنٹ ٹیچر کی کمی محسوس زیادہ نہ کرے، وہاں سے تھوڑا ہیلپ لے سکے۔ تو وہ سیریز جو میں لکھ چکا ہوں، وہ چیمپئن سیریز کی جو کتاب ہے، یہ ان کا لیٹسٹ ایڈیشن ابھی چل رہا ہے، 7th ایڈیشن ہے، جو ابھی 3-4 دن ہو گئے کہ ریلیز ہو چکی ہے یہ کتاب، اس کا یہ 7th ایڈیشن چل رہا ہے، اور اس کے تقریباً ٹوٹل ایڈیشن فرسٹ سیکنڈ تھرڈ یہ 2013 سے چل رہا ہے، تو یہ اس نے اسٹوڈنٹ کو بہت زیادہ ہیلپ کیا ہے تھرو آؤٹ دی کنٹری، یہ ہر جگہ تقریباً ملتی ہے، کے پی میں تو اسپیشل ہر بک شاپس پہ یہ ملتی ہے، اور جو بھی میڈیکل کالجز میں اسٹوڈنٹ ہے ان کو پتہ ہے کہ اس کتاب کی کیا اہمیت ہے، تو کیمسٹری کے لیے وہ ریکمینڈ کرتے ہیں، تو وہ میں نے اس سوچ سے لکھی تھی کہ اسٹوڈنٹ کو فائدہ ہو جائے، اسٹوڈنٹ کی پرابلم حل ہو جائے، میری سوچ پازیٹیو تھی، الحمدللہ ان کے ریزلٹ بھی بڑے اچھے اور پازیٹیو نکل آ گئے۔ اس کے بعد اس چیمپئن سیریز کے بعد آج میں نے یوٹیوب کا سوچا ہے، ٹھیک ہے، یوٹیوب کا میں نے سوچا ہے، یوٹیوب چینل کہ میں اس کو لانچ کر سکوں۔ اب سب سے پہلے بات یہ ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہوں کہ میں نے یوٹیوب بنانے کا کیوں سوچا ہے، اس کے 2 وجوہات ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے، اس کی مین وجہ یہ ہے کہ دیکھو بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے ہوتے ہیں جو کہ غریب ہوتے ہیں، جو اکیڈمکس میں آنا، اکیڈمکس کے خرچے، ہاسٹل کے خرچے برداشت نہیں کر سکتے ہیں، اگر وہ ایف ای سی کے کورسز پڑھنا چاہتے ہیں، ہاسٹل میں رہنا چاہتے ہیں، تو ایک اسٹوڈنٹ پہ تقریباً 1 لاکھ خرچ آتا ہے۔ سپوز اگر کے پی میں بات کروں، وزیرستان سے آتے ہیں، کوہستان سے، چترال سے، دور دور علاقوں سے، پشاور میں لوگ زیادہ تر آتے ہیں، تو ان پہ بہت زیادہ خرچہ آتا ہے، تو وہ خرچہ میجورٹی لوگ افورڈ نہیں کر سکتے، آج کل آپ کو پتہ ہے انفلیشن بہت زیادہ ہے، تو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، تو میں نے یہ سوچا کہ وائی ناٹ کہ ان کو گھر میں ہی کچھ فیسیلیٹیز میں دے سکوں، تاکہ وہ یوٹیوب کے ذریعے اپنا کام چلا سکے۔ دوسری بات یہ ہے، ان کی دوسری وجوہات کیا ہے؟ دوسری وجوہات یہ ہے کہ موبائل جو ہے، اینڈرائیڈ موبائل، آپ جو گارڈین ہے، جو پیرنٹس ہے، میں ان سے بات کر رہا ہوں، کیا آپ اپنے بچے کو کتنے سالوں تک اینڈرائیڈ موبائل سے دور رکھیں گے؟ آج کل تو بچے 8th-7th کلاس میں ہوتے ہیں، اینڈرائیڈ موبائل ان کے پاس ہوتے ہیں، تو اگر آپ 1 سال 2 سال 3 سال ان کو بچا سکے، ایف ای سی کے دوران آپ بچا سکے، ایف ای سی کے بعد کیا کریں گے؟ نہیں بچا سکتے ہیں، تو اینڈرائیڈ موبائل سے آپ اپنے بچوں کو دور نہیں لے جا سکتے، یہ وقت کی ضرورت ہے، تو اگر وقت کی ضرورت ہے، اگر وہ ان کو غلط استعمال کر رہے، یہ ٹیکنالوجی ہے، تو ان کو بہت زیادہ نقصان ہے، وائی ناٹ کہ ہم اس کو ایسے استعمال کرنے کے عادی بنا دیں، تاکہ وہ اینڈرائیڈ کو، وہی ٹیکنالوجی کو، وہی موبائلز کو آپ ان کو اچھے انداز میں استعمال کر سکے۔
यानी इन पे वो लेक्चर देख सके, उन पे वो यूट्यूब देख सके और उनमें अच्छे अच्छे लेक्चर हो, उनके साथ रिलेटेड लेक्चर हो, उनकी हम उनको बच्चों को आदी बना सके। तो हम अपने बच्चों को आईटी से दूर नहीं रख सकते हैं। दुनिया आईटी के साथ जुड़ी हुई है, तो हमें भी आईटी के साथ जोड़ना होगा। तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि हम अपने बच्चों को, हम स्टूडेंट को गाइड कर दें और इनके प्रॉपर इस्तेमाल के तरीके समझा दें। तो मैं ये यूट्यूब चैनल 2 वजूहात से खोलना चाहता हूँ, ताकि गरीब बच्चे इनसे फ़ायदा ले लें। दूसरी बात, ताकि ये आईटी के पॉज़िटिव इस्तेमाल स्टूडेंट में आ जाए। तो ये मेरे 2 मकासद हैं। तो इंशाल्लाह आपसे गुज़ारिश है, आप टीचर हो या पेरेंट्स हो या स्टूडेंट्स हो, इस लिंक को जो भी लोग देखते हैं इस चैनल को, तो उसको आगे शेयर भी कर दें और सब्सक्राइब भी कर दें, ताकि आपके बच्चों को, आपके रिलेटिव्स को, आपके फ्रेंड्स को फ़ायदा हो जाए। और ये फ़ायदा है कि आप इस चैनल को, लेक्चर को किसी भी टाइम देखना चाहते हैं, जितना बार देखना चाहते हैं, तो आप देख सकते हैं। तो आप अच्छे तरीके से किसी टॉपिक को समझ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। अच्छा, मेरा जो यूट्यूब चैनल है, वो क्या है, ये आपको पता हो? केमिस्ट्री विद यूसुफ खान, केमिस्ट्री विद यूसुफ खान, ये मेरा यूट्यूब चैनल है। तो आप इसको सब्सक्राइब करें और शेयर कर दें, ताकि आपके बच्चे, आपके स्टूडेंट्स इनसे मैक्सिमम फ़ायदा ले लें। थैंक यू वेरी मच।